अस्सलाम वालेकुम। रौनक अफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। जी हाँ, 6 बज चुके हैं और हम आ गए हैं आपके सामने इफ्तार की रौनक लगाने के लिए। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और ये पूरी रमज़ान ट्रांसमिशन आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे। वलाखिर आप लोगों के लिए ही लगाई गई ट्रांसमिशन है जिसमें हम शेफ़्स भी लेकर आते हैं, स्कॉलर्स भी लेकर आते हैं, मेरी और आपकी हार्ट टू हार्ट बातचीत भी साथ साथ चलती रहती है। तो इस वक्त जो हमारे साथ शेफ़ मौजूद हैं, हम उनके पास चलेंगे और देखेंगे अराउंड द वर्ल्ड क्या क्या बनता है। हमारे पास मौजूद हैं शेफ़ स्टीवन एंथनी जो कि आए हैं आवारी टावर से। उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शेफ़। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक, खैरियत से? शुक्र अल्लाह का। तो आज क्या बनाने वाले हैं? बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स आपके सामने रखे हुए हैं। आज हम लोग बना रहे हैं झटपट सी चीज़ बना रहे हैं, चिकन पार्मेज़ान, जो झटपट तैयार हो जाती है हमारे पास। झटपट तैयार हो जाती तो है। उसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हम लोगों ने यहाँ पे रखे हुए हैं, जैसे कि ब्लैक पेपर हो गया, ऑरिगानो हो गया, सॉल्ट हो गया, पार्मेज़ान चीज़ हो गई, गार्लिक हो गया, एग चाहिए होता है, इसके लिए क्रम की ज़रूरत होती है, मैदे की ज़रूरत होती है। तो ये आज हम बिल्कुल सब कुछ आपके सामने शेफ़। देखिए, जब हम बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले किचन में जाते हैं, चाहे वो एज अ शेफ़ आप जाएं या घर में मौजूद ख़वातीन या जो भी पकाने से शगफ लगने वाले लोग हैं। तो किचन में जाते ही सबसे पहले हमें ख्याल आता है हाथ धोने का, यानी कि हाइजीन का। और हाइजीन की बात आती है तो बात आ जाती है डेटॉल की। तो हम पहले हाथ धो लेते हैं शेफ़, और उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि भाई डेटॉल जो है वो आपके और आपके घर वालों के लिए, दोनों के लिए बहुत मौजू है। डेटॉल से आपकी और आपके घर वालों की हिफाजत जो है वो होती है डेटॉल से। और डेटॉल सोप और डेटॉल लिक्विड हैंड वॉश दोनों ही इक्वली इम्पॉर्टेंट। और शेफ़ आ जाइए, मेरे ख्याल से हाथ धो लिए शेफ़ ने और हम स्टार्ट करते हैं। और शेफ़, ये जो चिकन है काफ़ी बारीक आपने उसका लिया हुआ है ना? यस, एक्चुअली चिकन की जो ब्रेस्ट के फ्लेवर है ना वो हम लोग थिन लेते हैं ताकि फ्राई करने में, कि इसको शैलोस फ्राई करते हैं हम लोग। और ये झटपट पक भी जाते हैं। यस, फ़ौरन तैयार हो जाती है। तो बस अब शुरू करते हैं हम इसको बनाने के लिए। जी जी बिल्कुल। सबसे पहले हम लोग ग्लव्स पहन लेते हैं। अच्छा, ये आपने 2 बारीक फिलेस इसके लिए हैं? एक ब्रेस्ट को मैंने 2 ब्रेस्ट कर दी हैं। ओके, और ये फॉर 1 पर्सन है ये सर्विंग? 1 पर्सन की। ठीक हो गया। तो भाई ये जो है ना फॉर 1 सर्विंग है। अगर आप अपनी फैमिली के लिए बनाना चाहते हैं तो जो जो इंग्रेडिएंट्स जितनी मकदार में हम यूज़ कर रहे हैं आप उसको डबल ट्रिपल करते जाइएगा अकॉर्डिंगली। शेफ़ ने पैन रख लिया है और जाने वाला है। सबसे पहले ऑयल को गर्म कर देंगे हम लोग, ताकि यहाँ पे ऑयल गर्म होता रहेगा, फिर साथ में हम लोग चिकन को मैरिनेट करते रहेंगे। अच्छा शेफ़, वैसे तो हमारे पास टाइम की कमी होती है ना, क्योंकि इफ्तार का वक्त होता है करीब। अदरवाइज़ इसको मैरिनेट करने के लिए कितनी देर रखा जाए? अभी सिर्फ आप इसको ऑन द स्पॉट बना के यानी कि मैरिनेट किया और बना सकती हैं। अच्छा, फ़ौरन बना सकते हैं कोई। और पहले से अगर आप टेस्ट लगा करेंगे तो उसमें भी ये कि फ्लेवर अच्छा डेवलप हो जाता है। ठीक हो गया। ये आप क्या लगा रहे हैं? ये इसमें ब्लैक पेपर डाला है मैं, इसलिए ब्लैक पेपर लगा रहे हैं। ये सॉल्ट डाल रहा हूँ। सॉल्ट। अच्छा शेफ़, ये वाला जो फ्राइंग पैन है ना, इसको ज़रा सा साइड में कर दीजिए, फिर आप आराम से बना लीजिए। जी, क्योंकि इसका तो यूज़ ही नहीं है। जी, फिर हम इसके अंदर ये क्या क्या गया इसके अंदर? ये इसके अंदर ब्लैक पेपर, सॉल्ट, वाइट पेपर, और अब इसके अंदर मैं थोड़ा सा यॉक डाल रहा हूँ ताकि इसको, ये सिर्फ एग यॉक को, यस, नहीं पूरा एग है। अच्छा, फुल एग है ये? यस, उसको बीट किया हुआ है। ऑलराइट। बीट करने के बाद इसको मैरिनेट कर रहे हैं। मैरिनेट करने के बाद इसको हम लोग क्रम करके रख लेंगे जब तक वहाँ ऑयल गर्म हो रहा है या मैरिनेशन कर रहे हैं मैम। ठीक हो गया। और ये आप देख सकते हैं शेफ़्स को मैरिनेट कर रहे हैं, क्योंकि बिल्कुल पतले पतले चिकन है तो ये पक भी जल्दी जाएगा। तो अगर आपने घर में कुछ इरादा कर लिया है बनाने का इस तरह का तो अभी भी टाइम है, क्योंकि इफ्तार कराची की नहीं हुई है। फिलेज अगर मौजूद है तो झटपट बनाया जा सकता है, क्योंकि ये सारे इंग्रेडिएंट्स घर पे मौजूद होते हैं। सबसे अच्छी बात ये ना कि सब घर में मौजूद होता है। अगर आपका कुछ इरादा है इस तरह का पकाने का और आप नहीं रख रहे हैं इस तरह की कोई चीज़ें, इंग्रेडिएंट्स, बाज़ार से एक दिन जाके ग्रोसरीज़ करके आ जाएं और फिर पूरे रमज़ान आप इस तरह की चीज़ें बनाएं, क्योंकि ये हेल्दी भी हैं, साथ में इनका फ्लेवर ज़रा डिफरेंट हो जाता है। क्योंकि यूजुअली इफ्तार में हम वही पकौड़े, चाट और वही सारी चीज़ें खा रहे होते हैं, तो ये ज़रा हेल्दी चीज़ें हो जाती हैं, तो अच्छा एक इजाफा होता है। अब आप देखें, इन्होंने आराम से उसको मैरिनेट कर लिया है। विद इन फ्यू मिनट्स ये मैरिनेट हो जाएगा ना? यस मैम। ठीक हो गया। बस जब तक शेफ़ इसको मैरिनेशन के लिए रख रहे हैं तो 5 मिनट के लिए हमें भी आप ब्रेक दे दीजिए, जब तक ये मैरिनेट भी हो जाएगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। स्टे विद अस।
रौनक रमज़ान में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। और हम शेफ़ के साथ तो काफ़ी सारे इंग्रेडिएंट्स का जिक्र कर रहे थे और शेफ़ ने काफ़ी अच्छी चीज़ें मैरिनेट करके उसमें लगा दी हैं और वो फ्राई करेंगे। लेकिन थोड़ा सा बस मैं आपको ये बताना चाह रही थी कि शेफ़ के बाद जब अज़ान होती है और हम जाते हैं वापस आते हैं तो हमारे साथ 2 स्कॉलर्स मौजूद होते हैं। और आज का जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो है सब्र और शुक्र का टॉपिक। और हमारी जो लाइफ लाइन्स हैं वो खुली होंगी, आप लाइव कॉल्स कर सकते हैं और अपने सवाल हमें बता सकते हैं। हमारे साथ जो स्कॉलर्स मौजूद होंगे हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपके सवालों का जवाब दे सकें, क्योंकि ये रमज़ान का महीना सिर्फ रहमतों बरकतों का ही नहीं, ये सब्र और शुक्र का भी महीना है। और हम जैसे कि हर बार ही कहते हैं, मैं और मेरी टीम हमारी पूरी कोशिश होती है कि हमारे पार्ट से हम जो भी अवेयरनेस या जो भी ऐसा मैसेज आपको दे सकें कि आपकी ज़िंदगी में वो फ़ायदेमंद साबित हो। उसमें ये बहुत ही अहम एक बात है कि सब्र और शुक्र करना सीखें। जितना हम सब्र और शुक्र अल्लाह का अदा करते चले जाएंगे, यकीन जानिए अल्लाह ताला हमें उतना ही नवाजता चला जाएगा। जैसे कि अगर हम रिस्क को देखें तो रिस्क को देखकर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें। और रिस्क भी सिर्फ ये नहीं कि जो हम चीज़ें खा रहे हैं वो रिस्क है। हर वो चीज़ जो आपकी नेमत है और रहमत है वो रिस्क ही कहलाती है। आपकी बीवी बच्चे आपका रिस्क हैं, आपकी जॉब, आप जो सांस ले रहे हैं, आप जिन आँखों से देख रहे हैं, ये सब कुछ नेमत है और हर चीज़ रिस्क में शामिल होती है। अब चलते हैं शेफ़ की जानिब। जी शेफ़, हो गया है मैरिनेट? यस, हमारा वो ये देखें, हमने प्रोसीजर किया था कि हमने उसको क्रम लगाया, हमारा वहाँ ऑयल तैयार हो चुका हुआ है। तो अब इसको हम यहाँ पे शैलोस फ्राई करेंगे। फ्राइंग पैन में मेरे ख्याल से फ्राइंग पैन में चला गया है एक चिकन, और दूसरे फ्राइंग पैन में शेफ़ क्या है ये रेड ये रेड सॉस बनाया है जो इसके ऊपर टॉपिंग करेंगे। टॉपिंग करने के बाद फिर इसको गार्निश कर देंगे हम। अच्छा, ये रेड सॉस आपने किससे बनाया है? ये रेड सॉस बनाया है टोमेटो कंगूसी से बनाया है, और इसके अंदर मैं इस्तेमाल करूँगा नेशनल वालों का केचप। नेशनल का केचप, भाई नेशनल केचप की तो क्या ही बात है। फ्रेश टोमेटोज से बना हुआ केचप जो कि क्या ही लज्जत अपने सामने रखता है। आप इसको किसी चाइनीज़ में इस्तेमाल करें, पाकिस्तानी फूड में इस्तेमाल करें, फ्रेंच फ्राइज़ के साथ खाएं। और साथ ही मैं एक आइडिया आपको देती हूँ, फ्रेंच फ्राइज़ बनाएं, ढेर सारा नेशनल का चाट मसाला डालें, नेशनल का चिली गार्लिक सॉस की लाइंस लगाएं, थोड़ी सी केचप की लाइंस लगाएं और फिर आप इसको सर्व करें। आप क्या ही इसकी बात है। और साथ में जो इनका मेयोनीज़ है वो तो इस कदर फ्रेश है, आपको लगेगा जैसे बस अभी फ्रेश किसी ने बना के आपके सामने पेश कर दिया। क्योंकि नेशनल जो है ना वो क्वालिटी पे कभी अपनी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता है। सैंडविचेस में इस्तेमाल कर सकते हैं, सॉस में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप रोल पराठा बनाएं उसमें आप हर तरीके से उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी जो शेफ़ हैं वो हमारे यूज़ करेंगे इसमें केचप, और जो ये वाला सॉस है इसको आपने कुछ ख़ास तरीके से बनाया है? Yes, या ये बस नॉर्मल एक टोमेटोज़ का सॉस? नॉर्मल टोमेटो को यानी कि ब्लांच किया, ब्लांच करने के बाद इसकी स्किन जो है वो पिल की है, पिल करने के बाद ब्लेंड कर दिया है। अच्छा, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा लाइव में टाइम नहीं होता है तो शेफ़ बना कर लेकर आए थे ताकि यहाँ पर आपको बताया जा सके। सिर्फ टमाटर हैं, उनको हल्का सा आपने स्टीम किया है? यस, स्टीम करने के बाद फिर इसकी स्किन आउट की, स्किन आउट करने के बाद ब्लेंड करके पका के लेकर आएंगे। और इसमें पड़ा इसमें हम लोग केचप इस्तेमाल कर रहे हैं, नेशनल वालों का बेहतरीन रिजल्ट है इसका। इसमें शेफ़ नमक मिर्च कुछ भी नहीं डाला हुआ है आपने, सिर्फ टोमेटोज़ हैं? ये सभी वो है। अब ये जैसे इसमें कमी पेशी लगती है, इसमें टोमेटो सॉल्ट पेपर, सिर्फ सॉल्ट पेपर ऐड होगा इसमें, और ऑरिगानो ऐड हो जाएगा। ओके, सॉल्ट पेपर एंड ऑरिगेनो, और साथ में जाएगा नेशनल का टोमेटो केचप। तो इसमें सिर्फ केचप डाल सकते हैं, चिली गार्लिक सॉस भी ऐड कर सकते हैं? चिली गार्लिक सॉस भी आप डाल सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा है, इनके फ्लेवर है। और इनका एक और भी डिप सॉसेस भी हैं, रेड सॉस हॉट सॉस भी इनका बहुत अच्छा है, हॉट सॉस भी बहुत अच्छा चलता है इन लोगों का। हॉट सॉस भी सारे यानी कि नेशनल वाले के जितने प्रोडक्ट हैं बहुत अच्छे, माशाल्लाह बहुत अच्छे चल रहे हैं यहाँ पे पाकिस्तान में। और ये आपने क्या ऐड किया? ये इसमें पार्मेसन चीज़ ऐड की है ताकि इसके अंदर एक ग्लेस टाइप पैदा हो जाए, जो कि हम इसकी टॉपिंग पे डालेंगे चिकन पे। ओके, और ये ऑलमोस्ट डन हो गया है ना, तो झटपट बन गया है। यस, और साथ में आप चिकन देख सकते हैं, क्योंकि चिकन बहुत पतला फिले है ना, तो उसकी यही तो अच्छी बात होती है कि विद इन फ्यू मिनट्स जैसे ही आप उसको हीट करें वो तैयार हो जाता है। शायद इसको एयर फ्रायर में भी बना सकते हैं? इसको आप डीप फ्राई भी कर सकते हैं, शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, और प्लेटर पे भी बना सकते हैं। जो एयर फ्रायर होता है ना उसमें भी बना सकते हैं, सब चीज़ में। एयर फ्रायर में ज़रा जो लोग होते हैं ना फिटनेस कॉन्शियस लोग होते हैं, जिनको वो कहते हैं कि जी ऑयल में हम नहीं खा सकते, और स्टीप फ्राई, तो उससे बेहतर है कि आप एयर फ्रायर में बना सकते हैं। आप शैलो फ्राइज़ को कर सकते हैं फ्राइंग पैन पे, एक हल्का सा स्प्रे कर लें आप ऑयल का, हल्का फुल्का सा, कि बस वो थोड़ा सा तर हो जाए ऑयल से ऑब्वियसली, और उसके बाद आप ये आराम से इसमें डाल के बना सकते हैं। और मेरे ख्याल से 5 से 6 मिनट में तैयार हो जाएगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ठीक हो गया। और शेफ़ ये मुझे नूडल्स भी नज़र आ रहे हैं आपके बोल में, आप पास में। हाँ, ये नूडल, ये इसकी गार्निश है।
अच्छा, ये हम लोग इस पे गार्निश करेंगे, उसको टोस्ट करेंगे बटर के साथ या ऑलिव ऑयल के साथ इसको टोस्ट करेंगे। प्लेट के नीचे से जाएंगे, फिर चिकन के पीस ऊपर आएंगे, चिकन पार्मेजान, और ये सॉस ऊपर आ जाएगा, पार्मेजान चीज़। मतलब फुल रेस्टोरेंट स्टाइल हम आज रेस्टोरेंट स्टाइल। ज़बरदस्त। क्योंकि जब हम रेस्टोरेंट में जाते हैं ना शेफ़, तो हम स्पेशली जो बच्चे होते हैं ना, वो इसी तरह के डिश को ऑर्डर करना पसंद करते हैं। लेकिन आपने तो रेसिपी सारी शेयर कर दी, अब तो आराम से घर में हम लोग ये बना सकते हैं। और कितना आसान है ये, अगर आप जाते हैं मार्केट में या रेस्टोरेंट में जाके जब हम लोग ये खाते हैं तो ये इतनी एक्सपेंसिव डिशेस होती हैं। अभी मैं देख रही हूँ कि घर में अगर आप बनाते हैं तो बहुत आसान पड़ जाता है। बाय द वे रेसिपी कार्ड जो है वो आपकी स्क्रीन पर इस वक्त दिखाया जा रहा है। चिकन पार्मेसन इंग्रेडिएंट्स भी हैं। चिकन ब्रेस्ट जो है वो लिया है तकरीबन ½ पाउंड, और ये बारीक इसमें काट लिया है स्लाइस की सूरत में। ½ कप के करीब फ्लोर है, सॉल्ट हस्ब ज़रूरत है, हस्ब ज़ायक़ा, ब्लैक पेपर है इसके अंदर, और चीज़ है इसके अंदर, ब्रेड क्रम्स हैं इसके अंदर, साथ में ऑलिव ऑयल जिसमें हम इसको सौते कर रहे हैं, और सॉस भी है। और सॉस के अलावा यहाँ पे जो चाइनीज़ सॉसेस हैं, डिप सॉसेस हैं, रेड चिली सॉस है, स्वीट एंड चिली सॉस भी यहाँ पर मौजूद है नेशनल का। काफ़ी सारे सॉसेस हैं, उसमें से भी आप अपनी पसंद से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस पर ज़ायक़ा हस्ब ज़रूरत। और शेफ़ ने निकाल ली है चिकन हो गई है तैयार। अब हम जा रहे हैं शेफ़, अब हम क्या करने वाले हैं? ये सब हम इसकी प्रेजेंटेशन करने लगे। यहाँ मैं स्पैगेटी को टोस्ट करने लगा हूँ। ओके, ये ज़रा आप इम्पॉर्टेंट ये वाला जो है ना पॉइंट है, ये स्पैगेटी वाला देख लें किस तरह से किया जाता है। लोग मिला के ऑयल को वैसे ही रख देते हैं, तो ज़रा इसको सीख लें। शेफ खुद सिखा रहे हैं। इसके अंदर ऑलिव ऑयल डाल रहा हूँ। ऑलिव ऑयल क्या है? ताकि ऑलिव ऑयल से ये होता है कि अच्छी शाइनिंग भी आती है और साथ में पास्ते में फ्लेवर डेवलप हो जाता है। ओके, ये स्पैगेटी मेरी ब्लांच थी, ब्लांच करके मैं लेकर आया था। और ये अभी हम, और इसमें हम कुछ शामिल नहीं करेंगे। सॉरी, इसमें हम कुछ शामिल नहीं करेंगे। इसमें हम लोग एक्चुअली क्योंकि इसके अंदर सॉल्ट होते हैं तो इसमें सिर्फ सॉल्ट काम करते हैं। वैसे सॉल्ट डालने की हमें जरूरत है क्योंकि हम पार्मेजान चीज़ भी डालेंगे ना। जी। तो पार्मेजान चीज़ भी सॉल्टी होती है, और ये भी इसमें सॉल्ट होते हैं। स्पैगेटी कोई भी पास्ता लें उसके अंदर भी जो है ना सॉल्ट होता है। अच्छा। ठीक है, बस हमारे पास शेफ सिर्फ 2 मिनट हैं क्योंकि फिर हम लेंगे अजान का वक्फा। ज़बरदस्त, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये आ गई स्पैगेटी, और अब इसके साथ क्या जाने वाला है? ये चिकन जाएगा इसमें। यस, ये देखिए जनाब, ये आ गया चिकन के दोनों पीस रख दिए हैं। और अब क्या हमारे पास सिर्फ सॉस है शेफ। वी हैव ओनली 1 मिनट लेफ्ट। ये देखिए, और ये सॉस गया ऊपर इसके, ये आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। जी शेफ़, हमारे पास सिर्फ 1 मिनट है। कराची में अज़ान मगरिब का वक्त होने वाला है, और उसके बाद हम सब ये मिलकर खाएंगे और आपको बताएंगे इफ्तार करके कि कैसी बनी है। चलिए, रेसिपी जो हो गई है हमारी कंप्लीट। थैंक यू सो मच शेफ़। स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी तैयार हुई है। अब ये बनी कैसे है वो मैं इफ्तार के बाद आप लोगों को बताऊंगी। अब वक्त हो जाता है इफ्तार का कराची वालों के लिए। पिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर वाले जो है वो, और कई डिफरेंट जगहों पे अजान जो है वो हो चुकी है, तो आप लोग हमें दुआ में याद रखिए। कराची वालों तैयार हो जाइए, बस अजान होने वाली है। हमें दीजिए इजाज़त इफ्तार की। इफ्तार के बाद मैं और मेरी टीम आपके सामने फिर से हाजिर होंगे 2 रिलीजियस स्कॉलर्स के साथ, और बात करेंगे सब्र और शुक्र के ऊपर। लेकिन अभी ड्रिंक बाकी है तो शेफ़ भी हमारे साथ होंगे। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। रौनक के इफ्तार में आप सभी को एक मरतबा फिर खुश आमदीद। भाई, हम लोगों ने की अभी इफ्तारी और शेफ़ ने क्या ही मज़ेदार स्क्रम्शियस रेसिपी बनाई थी। और मैं अभी भी कह रही हूँ, अगर आपकी रेसिपी मिस हो गई आपसे तो कोई बात नहीं है, आप जाएं हमारे यूट्यूब चैनल पर डॉन न्यूज़ के, हमें सब्सक्राइब भी करें, और उसके बाद ये रेसिपी आप वहाँ पर देख भी सकते हैं। और कल बनाइए घर पर इफ्तार पर और दाद लीजिए सभी से। अब जो है ना बारी आ जाती है जूस की, तो आज ना एक बहुत ही ज़बरदस्त और हेल्दी जूस बनने जा रहा है, जिसको फिटनेस में जो लोग हैं ना, जो फिटनेस फ्रीक्स हैं स्पेशली वो लोग, और जो थोड़े से बुजुर्ग लोग हैं जो कहते हैं खून बनाना है, खून बनाने वाला जूस जो है वो बनाने वाले हैं। सो जो हमारे साथ शेफ़ मौजूद हैं वो अवारी टावर से हैं, स्टीफन एंथनी साहब। सो शेफ़, ज़रा बताइए कौन सा जूस बनाने जा रहे हैं हम?
آج ہم لا رہے ہیں میم ABC جوس. ABC. لوگوں کا سوال ہوگا کہ ABC جوس کیا ہے. A فار ایپل, B فار بیٹ روٹ, C فار کیرٹ. ان سے سب کا ہم آج اس میں بلینڈر کریں گے جوس کو, اور اس کو جوس ہم آج بنائیں گے. جھٹ پٹ جوس تیار ہو جاتا ہے یہ. جی, یہ ہمارا ہیلدی کتنا ہوتا ہے یہ؟ یس, یہ بہت ہیلدی ہوتا ہے. یہ ہمارا ایپل ہے, اور یہ کیرٹ ہے ہمارا, اور یہ بیٹ روٹ ہے. اس کے اندر ہم حسب ذائقہ صرف لیمن جوس ڈالیں گے اور جنجر کے تھوڑے چنکس ڈال دیں گے. اچھا شیف, میں نے نوٹس کیا کہ آپ نے اس کا آپ نے ایپل کی اسکن اتاری. ایپل کا اسکن اتارا ہے جی, کیونکہ جنرلی ہم لوگ ایسے ہی ڈال دیتے ہیں نا. جنرلی ایسے ڈالتے ہیں, پھر اس میں وہ دھڑاپن رہتا ہے, یعنی کہ اس کو ایپل کی جو اسکن ہوتی ہے نا وہ ہارڈ ہوتی ہے, تو وہ صحیح بلینڈ نہیں ہوتی ہے, تو وہ گلے میں لگ رہی ہوتی ہے. صحیح صحیح. تو یہ بلینڈ کر کے یعنی کہ وداؤٹ اسکن کریں گے, تو وداؤٹ اسکن میں یہ ہے کہ بالکل فائن وہ پراپرلی فائن بلینڈنگ ہوگی اس سے. تو ہم یہ اس کا پروسیجر شروع کرتے ہیں. جی جی بالکل. یہ ہم نے ایپل ڈالا, یہ کیرٹ. آج کل ایپل اور کیرٹ کا سیزن بھی ہے نا, تو وہ بڑے اچھے سے آپ کو مل بھی جائے گا. اور یہ بیٹ روٹ مزیدار بھی بہت بنتا ہے. بہت لیمن جوس ڈال دیتے ہیں. یا لیمن جوس اس کے اندر. یس. پھر ہم استعمال کریں گے نیشنل والوں کا چاٹ مسالہ. چاٹ مسالہ, یہ تو ایک فیوجن ریسیپی ہو گئی. یس, یہ ایک الگ اس میں جو ہے یعنی سمجھے ٹچ ہے کہ ایک الگ فلیور آ جائے گا. بالکل نیشنل کی تو کیا ہی بات ہے. میں بریک میں جانے سے پہلے بھی کہہ رہی تھی, یہ میری پرسنل خود کی ریسیپی ہے. میں فرینچ فرائز کے اوپر نیشنل کا چلی گارلک ساس, کیچپ, ٹومیٹو کیچپ اور نیشنل کا چاٹ مسالہ ڈالتی ہوں, اور پھر اس کو آپ انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے. 5 کلو آلو بھی کم پڑ سکتے ہیں, یقین جانیے. اور نیشنل کی تو خیر کیا ہی بات ہے, فریش ٹومیٹوز کے ساتھ بنا ہوا ہوتا ہے. اور اس وقت یہ آپ ڈال رہے ہیں برف اس کے اندر. اس کے اندر آئس ڈال رہا ہوں میں, آئس کیوبس, اور یہ بھی حسب ضرورت جتنا آپ کو جتنی ضرورت ہے اس کے حساب سے آپ ڈال سکتے ہیں. اوکے. یہ کچھ سلش سا بن جائے گا شیف؟ یس, کیونکہ اس میں ہم نے پانی تو ایڈ کیا نہیں ہے, اس کے اندر ہے وہ برف ہے ساری نا. جی برف ہے, برف کے ساتھ جو اس کا تو پانی تھا وہ بھی تھوڑا بہت ڈال دیا. یہ ادرک ڈال دیا اس کے اندر میں نے. ادرک, اب اس کو ہم اس کو بلینڈ کریں گے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ یہ بلینڈ ہونے جا رہا ہے. ایک چیز مین چیز تو بھول گئے, روح افزا. یہ تو ہم جو اس پہ مشروب مشرق, روح افزا, راحت جاں. 110 سال سے زائد ہو چکے ہیں روح افزا کو, اور 35 سے زائد ممالک میں اس وقت یہ اویلیبل ہے. اور کہاں مشہور نہیں ہے, ہر افطار کے دسترخوان پہ, ہر ٹیبل پہ جو ہے یہ موجود ہوتا ہے. تھوڑا بہت پانی ایڈ کر سکتی ہوں. کلر دیکھیں اس کا کتنا بہترین کلر نکل رہا ہے. یہ ہماری جوس ہو گئی ہے تیار. شیف میرے کان میں جو ہے نا PCR والے کہہ رہے ہیں, شیف نے بالکل وہی جوس کا رنگ لا دیا جو آپ نے سوٹ پہنا ہوا ہے. یہ روح افزا کا ہی سوٹ پہنا ہوا ہے آپ نے. میں نے کہا جی ایسی بات نہیں ہے, ڈیزائنر ویئر پہنا ہوا ہے میں نے. ٹھیک ہے, یہ آ گیا میڈم جوس ہمارا. یہ ہماری ڈرنکس ہو گئی تیار. واہ زبردست. آپ اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کیا غضب کا کلر نکل کر آیا ہے. اچھا ویسے ہم نے روح افزا جو ہے وہ میٹھوں میں بھی استعمال ہو رہا ہے, جوسز میں بھی استعمال ہو رہا ہے. اگر کچھ نہیں ہے تو ٹھنڈے پانی میں, اگر وہ ہوتا ہے نا شوگر ڈراپ ہونے لگ جاتی ہے, تو میں خود بھی ایسے ہی کرتی ہوں کہ وہ شوگر ڈراپ ہو تو تھوڑا سا روح افزا ڈال کے تیز ٹھنڈا پانی پی لیتی ہوں. ABC ڈرنک کا جو ریسیپی کارڈ ہے وہ اس وقت آپ کی اسکرین پر موجود ہے, وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہمدرد کا روح افزا 1 ٹیبل اسپون, بیٹ روٹ, کیرٹ, جنجر, ایپل, اور اس کے ساتھ ساتھ آئس کیوبس اور شان کا چاٹ مسالہ ہم نے استعمال کیا ہے. اور اس کی شکل دیکھیے کتنا ہی کوئی ہیلدی یہ ڈرنک ہے. ABC جوس آپ ہر ڈاکٹر سے, نیوٹریشنسٹ سے, ڈائٹریشن سے, سب سے یہ سنتے آئے ہیں. اور خاص طور پہ ہمارے جو بزرگ ہیں نا, وہ ہمیں کہتے ہیں خون بنانے والا جوس, خون بنانے. تو یہ وہی جوس ہے خون بنانے والا, اور جو ہے آپ کے سامنے موجود. تھینک یو سو مچ
शेफ़ स्टीफन एंथनी जो कि अवारी से तशरीफ़ लाए, आपने ज़बरदस्त रेसिपीज़, वो जो चिकन था ना इफ्तार में हम सब ने खाया, बहुत मज़ा आया। थैंक यू सो मच वंस अगेन तशरीफ़ लाने के लिए। सो व्यूअर्स, हमारे रौनक के इफ्तार में ये रेसिपीज़ आपने देख ली हैं, मिस कर गए हैं तो कोई बात नहीं, सहरी में रिपीट भी होगा, वरना आप हमारे सोशल मीडिया या यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए पहले जाके यूट्यूब चैनल, और फिर जो है ना वो आपने देखना है। वक्त हो जाता है ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम बात करने वाले हैं सब्र और शुक्र के हवाले से, और दो हमारे हर दिल अजीज़ रिलीजियस स्कॉलर्स मुफ्ती नूर साहब और सरवत आपा हमारे साथ होंगी, बात होगी। लेकिन अभी वक्त हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का। रौनक इफ्तार में एक मरतबा फिर आप सभी को खुश आमदीद। जैसे कि ब्रेक में जाने से पहले मैंने आपसे कहा था कि आज का बहुत ही एक अहम टॉपिक होने वाला है जिस पर हम डिस्कस करेंगे अपने स्कॉलर्स के साथ, जो कि है सब्र और शुक्र का। यहाँ पर मैं एक किस्सा आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। हम बचपन में सुना करते थे कि, लेकिन मैंने जब ये किस्सा कहीं सुनाया या सुना, लिटरली मुझे गूज़ बम्स आ जाते हैं और मुझे बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो याद आनी शुरू हो जाती हैं। तो मैं चाहूँगी कि मैं आज वो किस्सा आपके सामने रखूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये शर्फ़ हासिल था कि वो अल्लाह ताला के साथ जाकर हम कलाम हुआ करते थे, उनसे बातचीत किया करते थे, लोगों के मसाइल लेके जाते थे। तो एक रोज़ जब वो अल्लाह ताला के पास जा रहे थे तो रास्ते में एक ताजिर दोस्त उनका मिला और उनसे कहता है कि मूसा कहाँ चले। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला के पास जा रहा हूँ, उनसे हम कलाम होने। तो उन्होंने कहा कि अगर अल्लाह के पास जा रहे हो ना तो उनसे कहना कि बहुत दे दिया है, अब ना दें, रखने की जगह नहीं है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है। आगे बढ़ते हैं तो उन्हें फ़कीर मिलता है। फ़कीर उनसे पूछता है मूसा कहाँ चले। तो वो कहते हैं कि अल्लाह ताला के पास। तो कहते हैं कि मेरा एक सवाल लेके जाना और अल्लाह से पूछना कि ज़रा सा कुछ मुझे भी अता कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम चलते हैं, अल्लाह ताला के पास जाते हैं, हम कलाम होते हैं, अल्लाह ताला उनको उन सवालों के जवाब देते हैं और वो वापस नीचे आते हैं। ताजिर उनसे मिलता है। ताजिर कहता है हाँ मूसा बताओ भाई, अल्लाह ताला ने क्या जवाब दिया। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं कि अल्लाह ताला ने कहा कि तुम सब्र और शुक्र करना छोड़ दो, हम तुम्हें देना छोड़ देंगे। आगे से वो कहता है कि अरे मूसा कैसी बात की तुमने, जो मुझे देने वाला है, कायनात का मालिक है, जो मुझे नवाजता जा रहा है, देता जा रहा है, मैं उसका सब्र और शुक्र छोड़ दूं? मैं तो नहीं छोड़ूंगा। उसका ये कहना था कि उसका मालिक गनीमत डबल ट्रिपल होने लगा। उसी वक्त उसने वहाँ पे अल्लाह का शुक्र अदा किया। मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और उन्हें वो फ़कीर मिला जिसने दूसरा सवाल किया था, और फ़कीर ने कहा मूसा को दे के, ए मूसा मेरा जवाब लेकर आए आप। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला ने कहा है तुम्हें कि तुम सब्र और शुक्र अदा करना शुरू करो। इतने में फ़कीर कहता है कि किस चीज़ का शुक्र अदा करूं? इस लंगोट का जो मैंने पहनी हुई है। और उसी वक्त एक हवा का झोंका आता है, जो लंगोट था वो भी उड़ा के ले जाता है। तो इससे हमें पता चलता है कि सब्र और शुक्र कितना अहम है हर इंसान के लिए और मुसलमान के लिए, कि जब अल्लाह ताला का हम शुक्र अदा करते हैं, सब्र करते हैं, उसके आगे सजदा रेज़ हो जाते हैं, उससे मांगते हैं, तो वो खुश होकर हमें देता ही चला जाता है, नवाजता ही चला जाता है। तो ये सारी बात इस ईमान पर आ जाती है कि हम दिल से अल्लाह पर तवक्कल रखें और अल्लाह के आगे गिड़गिड़ाएं, सजदे में जाके अल्लाह से मांगें कि या अल्लाह हमारे रिस्क में बरकत कर दे, और जो अल्लाह ताला हमें अता करता चला जाए, अल्लाह का सजदे में जाकर शुक्र अदा कीजिए। यकीन जानिए हम बड़े ही नाशुक्र लोग हैं। हमें जितना कुछ मिलता जा रहा है ना, हमें लगता है कि पता नहीं बस शायद हमारी कोई बहुत ही बड़ी कोई ऐसी औकात है, हम कोई बहुत ही बड़े लोग हैं जो अल्लाह ताला हमें दे रहे हैं। बेशक अल्लाह ताला नवाज रहा है, लेकिन साथ ही अगर आप सब्र और शुक्र अदा करते चले जाएंगे, आँख खुले अल्लाह का शुक्र अदा करें कि इतनी अल्लाह ने आपको बिनाई बख्शी है, आप बात करते हैं, गले से आपकी आवाज़ निकल रही है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। आपके पास घर में रिस्क मौजूद है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। फैमिली मौजूद है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। ठंडी हवा आपके जिस्म को छूती है, आपको महसूस होता है, अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। हर एक नेमत का, हर एक रहमत का, और अगर जो चीज़ नहीं भी है ना उस पर भी अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि हर काम में अल्लाह ताला की कोई मसलिहत होती है। इंसान को लगता है कि ये हमारे पास नहीं है, हम तो बड़े ही कोई रंजीदा हैं या पता नहीं अल्लाह हमसे नाराज़ है, लेकिन अल्लाह नाराज़ नहीं है। अगर अल्लाह ने नहीं अता किया आपको, उसमें भी उसकी कोई ना कोई मसलिहत शामिल है। सो आज हम बात करेंगे सब्र और शुक्र की अहमियत की, कि इस्लाम में कितना अहमियत का हामिल है। और हमारे साथ मौजूद हैं हर दिल अजीज़ हमारे मुफ्ती नूर रहमानी साहब। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब।
कैसे हैं आप? ठीक ठाक खैरियत से? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती साहब, मैंने एक वाक़या जो ये बयान किया, जब मैंने वाक़या बयान भी किया है ना, यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। और मैं उसी वक्त जब मैं बयान भी कर रही होती हूँ, मैं दिल से अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ। मैं आज यहाँ पे इस सीट पर भी बैठी हूँ ना, तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रही हूँ कि अल्लाह ने मुझे ये सीट नवाजी है, ये प्लेटफॉर्म नवाजा है, मुझे इतनी अच्छी जगह, इतने अच्छे लोगों में लाकर बिठाया है। आप क्या कहेंगे सब्र और शुक्र के ऊपर? नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफ़रतुम इन्न अज़ाबी लशदीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह सुब्हानहु व तआला के लिए और दुरूद व सलाम अल्लाह के रसूल हम सब के आका हुज़ूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। क़ुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की आयत है, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे तो मैं अपनी नेमतें तुम पर बढ़ाता चला जाऊँगा। वाला इन कफ़रतुम, और अगर तुम इनकार करोगे तो मेरा अज़ाब शदीद तरीन है। यानी कि जब कोई शख्स, इंसान अल्लाह का शुक्र अदा करता है, अब शुक्र के दो तरीक़े हैं। एक है ज़बान से शुक्र अदा करना, जिसे कहते हैं लिसानी शुक्र, और एक है आज़ा यानी जिस्म से। आपकी जिससे मिसाल के तौर पे किसी ने आपको कुछ दिया, आप उससे बोलेंगे थैंक यू, और थैंक यू करते हुए आपकी बॉडी लैंग्वेज अलग हो, तो सामने वाला शख्स जो है ना, वो लगेगा कि इसने सही तरीके से थैंक्स अदा नहीं किया। तो जब आप अल्लाह कोई आपको नेमत दे, कैसी नेमत? ये बोलना, ज़बान नेमत है, ये कान नेमत है, आँख नेमत है, समझने के लिए, सोचने के लिए अल्लाह ने दिमाग दिया, ये नेमत है। आप चल कर अपने कदमों से आएँ तो पैर अल्लाह की नेमत है। आपको अल्लाह ने घर दिया तो एक नेमत है। आपको माँ बाप दिए तो ये एक नेमत है। आपको बहन भाई दिए तो ये नेमत है। बीवी के लिए शौहर, शौहर के लिए बीवी नेमत है। औलाद एक नेमत है, और औलाद सेहतमंद है, ये बड़ी नेमत है। वो फर्मा बरदार है, ये एक नेमत है। आप खाना खा रहे हैं और पानी पी रहे हैं, खाना जा रहा है, या एक वॉल लगा होता है, सांस की नाली में खाना नहीं आ रहा, खाने के लिए सांस नहीं आ रही, ये एक नेमत है। आप पलके बंद कर रहे हैं, खोल रहे हैं, मट्टी के ज़रात हवा के अंदर हैं, अल्लाह ने आपको बचाया, ये एक नेमत है। इतने सारे बैक्टीरिया, और एक बैक्टीरिया आपके जिस्म में जाता है और आपको टाइफाइड या दूसरे अमराज हो जाते हैं, तो इतने लाखों बैक्टीरिया के अंदर अल्लाह ने आपको सेहतमंद ज़िंदगी, ये नेमत है। तो नेमत का शुक्र अदा कैसे करें? अब जहन में रखिएगा नाज़रीन, ज़बान से आपसे कोई पूछे आपके कैसे हालात हैं, तो आप कहें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रवायत में ये आता है कि जो शख्स चाहता है कि अल्लाह की नेमतें उसके पास मुसलसल होती रहें और अल्लाह की नेमत बढ़ती रहें, तो उसे चाहिए वो जितना हो सके अल्लाह की नेमत का शुक्र अदा करते हैं। मिसाल के तौर पे आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। घर कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कारोबार कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाह। औलाद कैसी? आप जितना अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहेंगे, अल्लाह उतनी नेमतों को बढ़ाता चला जाएगा। दूसरा ये कि दिल के अंदर उस नेमत का इजहार रखें, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फजल करम अता फरमाएगा। लअज़ीदन्नकुम, अल्लाह की नेमतें इतनी होंगी कि आपका दामन खाली हो जाएगा, मगर नेमतें बढ़ती चली जाएंगी। बेशक, बहुत ही खूबसूरत बात की भाई, कि आप जितना अल्लाह का शुक्र अदा करें, जितना अदा कर सकते हैं ना, आप किए चले जाएं, और आप यकीन करें अल्लाह ताला खुश होकर आपका मान रखेगा और आपको उतना ही नवाजता चला जाएगा। वक्त हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं और फिर गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से शुरू करेंगे। वेलकम बैक एवरीवन। हम लोग बात कर रहे हैं सब्र और शुक्र के हवाले से, और मुफ्ती साहब, मैं आपसे कहना चाहूँगी कि जैसे मैंने अभी एक क़स्सा बयान किया था सब्र और शुक्र का, अगर ऐसा ही कोई सब्र और शुक्र का क़स्सा आप नाज़रीन के को सुनाना चाहें, क्योंकि जो क़स्से होते हैं ना, ये लोग बहुत शौक़ से सुनते हैं, उसको रिलेट कर पाते हैं, तो मैं चाहूँगी कुछ ऐसी आप कोई चीज़ सुनाएं हमें भी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, अल्लाह से जब भी मांगे यकीन के साथ मांगे। मैं एक मिसाल आपको देता हूँ, उसके बाद शुक्र पे बात करूँगा। अल्लाह ने जितनी नेमतें दी हैं इंसान को, उसकी हैसियत उसके मिजाज के मुताबिक दी हैं। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो इंसान के लिए ज़्यादा मिल जाए तो वो गुमराह हो जाता है। जैसे बहुत ज़्यादा दौलत फ़िरौन को ले डूबी, बहुत ज़्यादा इज़्ज़त मकाम मर्तबा शद्दाद को ले डूबा, बहुत ज़्यादा ताकत यजीद को बर्बाद कर गई। आज आप किसी को, किसी पैसे वाले को कहें कि अल्लाह आपको फ़िरौन जैसा बना दे, तो वो नाराज़ हो जाएगा। आप किसी ताकतवर को कहें कि अल्लाह आपको नमरूद जैसा बना दे, वो नाराज़ हो जाएगा। इसके मुकाबले में आप किसी को कहें कि अल्लाह आपको उस्मान गनी या इमाम हुसैन जैसा बना दे, वो आपसे राज़ी हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये वो लोग थे कि जिन्होंने हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। शुक्र, देखिए कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह शर्फ़ फरमाता है, वलनब्लुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ़ि वल जूइ व नक़्सिम मिनल अम्वाल वल अनफुसि वस्समरात। हम तुम्हें ज़रूर आज़माएंगे, नेमतें दे के भी और नेमतें ले के भी। बेशक।
یہ ذہن میں رکھیے گا. ہم خوف کے ذریعے، نقصان کے ذریعے، جان کے ذریعے، مال کے ذریعے ہم تمہیں آزمائیں گے. اچھا پروردگار جو ان حالات میں بھی شکر ادا کرتا ہے تو پھر اللہ اسے مقام ایوب عطا فرماتا ہے. مقام ایوب کیا ہے کہ اللہ نے ہر نعمت عطا فرمائی، مال بھی ہے، دولت بھی، تمام چیزیں ہیں. اچانک اللہ نے آزمائش کا معاملہ لیا، اولاد، گھر، جانور، سب زلزلہ آیا، سب چیزیں ختم ہو گئی. 18 سال تکلیف کے اندر رہے. لوگ پوچھتے تھے آپ کا کیا حال ہے، تو آپ کہتے تھے اللہ کا بے پناہ کرم ہے. نہ اولاد رہی، نہ جانور رہے، نہ مال و دولت رہی، اور اللہ نے 18 سال کے بعد آزمائش ختم کی ان کے شکر کی وجہ سے. تو اللہ نے مقام نبوت میں ان کو اعلیٰ مقام عطا فرمایا. سبحان اللہ. تو جو انسان چاہتا ہے کہ اللہ اسے مقام عطا فرمائے تو زبان سے شکر ادا کرتے ہیں. میں نے دیکھا ہے ایسے لوگوں کو کہ جن کو بڑی تکلیف ہوتی ہے، آزمائشیں ہوتی ہیں. ایک شخص تہجد میں دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ کہیں تو مجھ سے ناراض تو نہیں. میں نے سنا ہے کہ تو بیماری، تکلیف یا آزمائش میں راضی ہوتا ہے، اس طرح کے الفاظ وہ کہہ رہے ہیں. اے اللہ تو نے مجھے اتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں، اے اللہ میں اس قابل نہیں، اے اللہ یہ تیرا شکر ہے میں اس قابل نہیں، مجھے اور نعمتیں عطا مت کر. ایک دن ان کو ہاتف غیب سے آواز آئی. تو اس طرح سجدہ شکر ادا کرے گا تو ہم نعمتیں مستقل تجھ پہ بڑھاتے چلے جائیں گے. سبحان اللہ. یعنی کہ آپ کو کوئی نعمت ملی، آپ نے گاڑی لی، آپ نے گھر لیا، آپ نے کوئی اچھی چیز دیکھی، آپ اللہ کا شکر ادا کریں، سجدہ ادا کریں، زبان سے ادا کریں. میں آپ کو ایک مزے کا ایک وظیفہ بتاتا ہوں. وظیفہ کیا ہے؟ جب آپ گھر دیکھیں کہیں الحمدللہ، گاڑی دیکھیں الحمدللہ، آپ بچوں کو دیکھیں دیکھتے کہیں الحمدللہ. اس سے کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کو ضائع نہیں کرے گا. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے بہت سارے لوگ طاقتور ہوتے ہیں، پیسے والے ہوتے ہیں، نظر بد یا حسد کی وجہ سے سب چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. پیسہ ختم ہو جاتا ہے، کاروبار ختم ہو جاتا ہے، چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. تو ایک چھوٹا سا جو اللہ نے سورہ کہف میں بتایا، ایک تو آپ فوراً دیکھیں کہیں ماشاء اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، اور فوراً دیکھتے کہیں الحمدللہ. آپ جتنا اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنی نعمتیں آپ پر نچھاور کرتا رہے گا. بالکل ایسا ہی ہے. اور کچھ لوگ تو جیسے انکلوڈنگ مائی سیلف، میں بھی پڑھتی ہوں، میں جو کرتی ہوں میں بتاتی ہوں تاکہ لوگ سن کر اس کو اپنا لیں. تو کیا ہی بات ہے کہ 2 نفل شکرانے کی آپ روز پڑھیں، روز پڑھنے چاہیے 2 نفل شکرانے کی. ہمیں اتنی نعمتوں سے اللہ نے اگر نوازا آپ ہے. جیسے ابھی لوگ تہجد میں اٹھتے ہیں، سحری میں اٹھتے ہیں، سحری میں اٹھتے ہی ساتھ 2 نماز شکرانے کے پڑھ لیں گے، وہ 2 رکعت نماز شکرانہ بھی ہو جائے گا، وہ 2 رکعت نماز تہجد بھی ہو جائے گی. اور جب جو شخص تہجد پڑھتا ہے، میں نے آپ کے پروگرام میں کل بھی کہا تھا کہ جو فجر پڑھتا ہے وہ اللہ سے محبت کرتا ہے، اور جو تہجد پڑھتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے. تو آپ 2 رکعت نماز شکر بھی ہو جائے گی، وہ تہجد بھی ادا ہو جائے گی. آپ اپنے روٹین بنائیں اس کو. یہ تو بہت ہی خوبصورت بات ہے. اور ویسے بھی مفتی صاحب مجھے لگتا ہے کہ جب ہم اللہ سے مانگنے بیٹھتے ہیں نا، یا ادروائز بھی اگر کسی سے ہمیں کچھ مانگنا ہے، جیسے کمپنی کے CEO کے پاس بھی ہم جاتے ہیں تو پہلے جاتے ہی مانگنا نہیں شروع کر دیتے نا، ہم تھوڑی سی ان کی تعریفیں کرتے ہیں. سر آپ بہت اچھے ہیں، کیسے ہیں، گھر میں سب خیریت ہے، آپ کا فلانا کام تو بڑا ہی اچھا تھا. چلیں آپ اس کو کہہ لیں کہ ہم بٹرنگ کرتے ہیں نا. تو ایسے ہی جب آپ حاجت مانگنے جاتے ہیں نا اللہ کے پاس، تو مجھے لگتا ہے ہمیں ذرا سا اللہ کو بھی وہ کرنا چاہیے، اللہ کے ساتھ بھی ذرا ہارٹ ٹو ہارٹ ایک ٹاک کرنی چاہیے، بات چیت کرنی چاہیے، اور اس کے لیے 2 شکرانے کے نفل پڑھنے چاہیے. اسماء الحسنہ جو ہے نا، جو اللہ کے صفاتی نام ہیں، جیسے رحمان، رحیم، مالک، قدوس، ثبوت، جبار، خالق، جب آپ اللہ کے ان ناموں کے ساتھ اللہ کو پکاریں گے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت آپ کی طرف متوجہ ہوگی. اور پھر آپ دعا کے اندر نبی پہ درود پڑھیں گے، آگے درود رکھیں، نیچے درود رکھیں، بیچ میں اپنی دعا رکھیں، اللہ قبول فرما لے. سبحان اللہ. پھر اللہ کیوں نہیں سنے گا اگر آپ اتنے چاو کے ساتھ، لگن کے ساتھ مانگیں. رونق رمضان میں ایک مرتبہ پھر آپ سبھی کو خوش آمدید. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ. السلام علیکم آپا، کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر ہے. آپا ہم بات کر رہے ہیں آج صبر اور شکر کے حوالے سے، اور میں نے شروع میں ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کا صبر اور شکر کا جو ایک بہت مشہور قصہ ہے وہ ویورز کو سنایا تاکہ ہم ذرا بتا سکیں کہ صبر اور شکر کتنا اہمیت کا حامل ہے. اور خاص طور پر ریلیجن میں اگر ہم دیکھیں اسلام میں، اور پھر جب بات آ جاتی ہے روزے کی، تو میں چاہوں گی روزوں میں کس طرح سے صبر اور شکر ادا کیا جائے، اور اس کی کتنی اہمیت ہے روزے کے درمیان صبر اور شکر کرنے کی، رمضان میں صبر اور شکر کرنے کی. اس کے اوپر ذرا روشنی ڈالیے آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ ان اللہ مع الصابرین، یعنی پروردگار عالم صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. صبر ایوان سلادی میں کہاں ملتا ہے؟
صبر کا پھول سرے نو کے سنا کھلتا ہے۔ یقیناً صبر بہت بڑی چیز ہے، اور ماہ رمضان المبارک میں تو ہم کو بہت زیادہ صبر اور شکر سے کام لینا چاہیے۔ یعنی جب بھوک اور پیاس لگے تو اس وقت ہم کو صبر کرتے رہنا چاہیے، اور جب افطار کا وقت ہو تو ہم کو شکر پروردگار عالم کرتے رہنا چاہیے۔ اور جب افطار کا وقت ہوتا ہے تو پروردگار عالم کی جانب سے خود ارشاد فرماتا ہے کہ روزے دار کو 2 خوشیاں ملیں گی۔ ایک جو روزہ افطار کرتے وقت اس کو فرحت اور خوشی کا احساس ہوگا، اور دوسرے اس روزے کا اجر و ثواب جو میدان قیامت میں ملے گا۔ تو ہم کو شکر بھی ادا کرنا چاہیے اور صبر بھی ادا کرنا چاہیے۔ اور جب شکر کی بات آتی ہے تو پروردگار عالم قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَاشْکُرُوا فِي رَشْکُرْکُم، یعنی تم میرا شکر کرو میں تمہارا شکر کروں گا۔ تو ہم کو رب العالمین کا شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ مفتی صاحب، صبر اور شکر کی اگر ہم دیکھیں تو کیا قرآن شریف میں اس کے لیے کچھ بتایا ہے صبر اور شکر کرنے کے لیے ترجمے کے ساتھ؟ کیونکہ ہم تو یوزولی عربی میں پڑھتے ہیں تو ہم اتنا وہ بودر نہیں ہوتے کہ ہم بس عربی میں پڑھ کے سمجھتے ہیں فریضہ ہم نے پورا کر لیا۔ تو کیا صبر اور شکر کی اہمیت یا اس کے بارے میں کچھ قرآن کی روشنی میں کچھ آتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن کی متعدد آیات صبر کے حوالے سے بھی ہیں اور متعدد آیات شکر کے حوالے سے بھی ہیں۔ دیکھیے، میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ صبر کی تعریف بھی سمجھیں، صبر کہتے ہیں کسے ہیں۔ صبر کا مطلب ہوتا ہے اپنے نفس کو روکنا، اور صبر کی 3 اقسام ہیں: صبر علی المعصیہ، صبر علی المصیبہ، صبر علی الطاعہ، یعنی کہ اطاعت میں صبر کرنا۔ مثال کے طور پر سخت سردی ہے یا سخت گرمی کا روزہ ہے اور اللہ نے آپ پر فرض کیا ہے، تو آپ اس گرمی میں صبر کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو ادا کر رہے ہیں، تو یہ صبر علی الطاعہ ہے، اطاعت میں صبر۔ اسی طرح مصیبت میں آپ شکوہ نہیں کرتے، آپ مصیبت میں خاموش ہیں، اس وقت بھی آپ کی زبان میں یہ کہ اللہ میں راضی ہوں۔ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اعلان فرماتا ہے کہ بندے خدا، تو نے اپنی زبان سے میرے لیے شکوہ ادا نہیں کیا، لوگوں سے شکایت نہیں کی، جو تجھ پہ اللہ نے آزمائش دی میں نے اپنی جنت تجھ پہ واجب کر دی۔ اچھا، صبر ابتدائی دور میں ہوتا ہے، یعنی کہ جیسی کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کوئی تکلیف آئی، آپ اسی وقت آپ اللہ کے اس معاملے پر راضی ہو گئے کہ پروردگار میں تجھ سے راضی ہوں۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں۔ ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں، ابو سفیان ثوری العراقی رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ خانہ کعبہ میں طواف کر رہے تو ایک آدمی کو دیکھا کہ ہر قدم پہ کہتا ہے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں، اے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ تو بڑی حیرانگی ہوئی کہ یہ کہنا چاہیے کہ اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، لفظ کیا ہے کہ اے اللہ تو مجھ سے راضی ہو جا، مگر وہ کہہ رہا ہے کہ اے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں۔ ان کے پاس گئے، کہنے لگے بھائی یہ جملہ کیا کہہ رہے ہو؟ کہا آپ کون؟ فرمایا میں سفیان ثوری۔ اچھا، وہ جو عراق کے بہت بڑے عالم دین ہیں؟ فرمایا، کہنے لگے میرے 3 بیٹے تھے میرے، ایک تھا 6 سال کا، ایک تھا 4 سال کا، اور ایک تھا 1.5 سال کا۔ میری وائف کا انتقال ہو گیا تھا بچی کی پیدائش کے وقت میں نے ایک خوشی کے اندر اپنے جانور کو ان بچوں کے سامنے ذبح کیا تھا، تو میرے بڑے بیٹے نے چھوٹے بیٹے کے ساتھ کھیل میں اس کی گردن پہ چھری رکھ کے چلا دی، اور میرے سامنے اس بچے نے تڑپ کے جان دی۔ تو جو 6 سال کا بچہ تھا وہ بھاگ کر جہاں لکڑیاں پڑی تھیں، جہاں تندور تھا، وہ وہاں گیا۔ جب کچھ دیر کے بعد میں ہوش میں آیا اور جب میں اس بچے کے پاس گیا جو 6 سال کا تھا، تو دیکھا اس کے منہ سے جھاگ نکلنے، اس کو سانپ کاٹ کے جا چکا تھا، وہ بچہ بھی مر چکا تھا۔ دونوں لاشیں رکھ کے جب میں رونے لگا تو مجھے خیال آیا کہ میرا تو 1.5 سال کا بیٹا میرے ساتھ تندور کے وقت روٹیاں بنا رہا تھا، میں کھیل رہا تھا، وہ وہاں لیٹا ہوا تھا۔ تو جب میں گیا تو وہ لڑک کر اس تندور میں جا چکا تھا۔ ابو سفیان ثوری، میں 3 جنازے دفنا کر آ رہا ہوں اور میں خانہ کعبہ میں آتے ہی کہہ رہا تھا کہ اللہ میں تجھ سے راضی ہوں، تو مجھ سے راضی رہنا۔ ایسی آزمائشیں، ایسے معاملات لوگوں پہ رہیں، اللہ نہ کرے ہمارے ساتھ کوئی آزمائش نہیں ہے، کوئی تکلیف نہیں ہے، ہم اچھا کھاتے ہیں، اچھا پیتے ہیں، اچھا رہتے ہیں۔ جو آج نعمتیں ہمارے پاس ہیں وہ بادشاہوں کے پاس نہیں تھیں۔ آج غریب سے غریب آدمی پنکھا استعمال کرتا ہے، آج سے 300 سال پہلے بادشاہوں کے پاس بھی یہ نعمت نہیں تھی۔ آپ جس سواری پہ چل کر آتے ہیں وہ بادشاہوں کے پاس بھی نہیں تھے۔ آپ کے پاس پہننے کی چپلیں ہیں۔ مفتی صاحب، ایک کالر ہیں محمد عظیم کراچی سے۔ السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے تو ڈان ٹی وی کی پوری ٹیم کو بہت بہت رمضان مبارک۔ بہت شکریہ، آپ کو بھی مبارک ہو۔ جی آپ جی ماشاءاللہ بہت پیارا پروگرام آپ نے سجایا ہے، اور ماشاءاللہ ہر سال ہی ہم دیکھتے ہیں اور ہم بہت مستفید ہوتے ہیں اسکالرس کی بات چیت سے۔ میرا جو سوال ہے بیسکلی صبر کے حوالے سے میرا سوال ہے
کہ بیسکلی کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ہمارے پر پرابلم آئی یا کسی نے ہمیں تکلیف دی تو ہم نے صبر تو کر لیا، لیکن ہم یہ جملہ اکثر و بیشتر لوگوں سے سنتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو صبر کر لیا لیکن دیکھ لینا ہمارا صبر پڑے گا اس کے اوپر. تو یہ کس تناظر میں چلی جاتی ہے بات کہ مطلب ہمیں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے ایسے الفاظ کہتے ہوئے کہ بھئی ہم نے تو صبر کر لیا لیکن دیکھ لینا اس کے آگے آئے گا، ہمارا صبر پڑے گا اس کے اوپر. اس حوالے سے ذرا آگاہی کروا دیجیے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ حافظ مفتی صاحب. سوال بہت دیکھیے اچھا کیا. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ نبی علیہ السلام نے شاہ فرمایا کہ بندے بھی کوئی تکلیف آزمائش آئی اور اس نے اس وقت خاموشی اختیار کی، شکوہ نہیں کیا. اگر آپ لوگوں سے شکوہ کریں گے تو جو صبر کا اجر و ثواب ہے وہ ختم ہو جائے گا. جیسے ہی آپ نے خاموشی اختیار کی، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی جنت عطا فرمائے گا، اللہ آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اللہ آپ کی مشکلات کو آسان فرما دے گا. آپ نے اس وقت تانے دینا شروع کی یا بد دعا دینا شروع کی تو وہ جو آپ کے نیکیوں کے ثمرات ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. اللہ نہ کرے کبھی کسی کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو. خاموشی اختیار کریں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجیے. بہت ہی خوب. آپ کچھ اس بارے میں کہنا چاہیں گی؟ اچھا، اسلام میں اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے کہ صبر پڑے گا، اور اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے. اور پروردگار عالم ہم سب کو صابرین اور شاکرین میں شمار فرمائیں. آمین آمین. بہت اچھی بات کہی آپ نے. تو صبر کا مطلب ہی یہی ہے کہ اس صبر کے گھونٹ کو پی لیجئے، اور اگر آپ نے صبر کرنے کے بعد بھی اگر اس طرح کے کچھ الفاظ نکالے تو پھر وہ صبر تو صبر ہوا ہی نہیں. یہاں وقت ہوا جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ایوری ون. امید کرتی ہوں آپ اس پروگرام سے لطف اندوز ہو رہے ہوں گے، اور اتنا انفارمیٹیو یہ پروگرام ہے، اس کو سن کر بھی بہت اچھا لگتا ہے، دیکھ کے بھی اچھا لگتا ہے. ہمارے پاس جو آپ کے فیڈ بیکس آ رہے ہیں اس کے لیے بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام میں ہم صبر اور شکر کی اہمیت پر بات کر رہے تھے، اور مفتی صاحب نے اور آپا نے ہمیں بتایا کہ صبر اور شکر کرنے سے کیا فائدہ ہمیں حاصل ہوگا. کچھ ایسے قصے بھی ہم نے آپ کو سنائے صبر اور شکر کے حوالے سے. میں مفتی صاحب آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا اگر ہم قصہ دیکھیں، یونس علیہ السلام، حضرت یونس علیہ السلام جو تھے وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے، پھر بھی انہوں نے صبر کیا، شکر ادا کیا، اور ایک آیت تھی جس کو وہ پڑھتے رہتے تھے. اور آج بھی لوگ کہتے ہیں کہ اس کو جب اگر آپ کے اوپر کوئی مشکل وقت آتا ہے تو آپ اسے پڑھیں. میں چاہوں گی اس کے اوپر ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، صبر یوسف علیہ السلام نے بھی کیا ہے، صبر یونس علیہ السلام نے بھی کیا ہے، صبر موسیٰ علیہ السلام نے بھی کیا ہے، صبر عیسیٰ علیہ السلام نے بھی کیا ہے. صبر تو میرے نبی نے بھی کیا ہے کہ جب پیدائش ہوئی تو والد کو نہیں دیکھا، 6 سال کے ہوئے تو والدہ کا انتقال ہو گیا، اور جب 8 سال کے ہوئے تو جو دادا پالتے تھے ان کا بھی سال ہو گیا. در پہ در مشکلات، تکلیف، آزمائشیں. تو یوسف علیہ السلام کنویں کے اندر اللہ سے مدد مانگتے ہیں، اور یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ہیں. اور جب مچھلی کے پیٹ میں ہے تو وہاں دیکھیں جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں نا، اور بالخصوص جو اللہ سے قریب ہوتے ہیں، وہ کسی حال میں نا امید نہیں ہوتے، بلکہ ہر ایک معاملے کو، لفظ استعمال کو شاید آپ کو عجیب لگے، انجوائے کرتے ہیں. یہ میرے رب کا فیصلہ ہے. جب میری ماں میرے لیے برا نہیں سوچ سکتی، میرا رب تو کروڑوں مرتبہ ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. 70 تو زیادتی کے لیے نا، کروڑوں خربوں تعداد میں اس سے محبت کرتا ہے، وہ مجھے برباد کیسے کرے گا. تو وہ کہتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، بے شک انی کنت من الظالمین، میں نے ظالموں میں سے تھا. تو اس طرح کے الفاظ ادا کیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو نجات عطا فرمائی. تو آج بھی کوئی شخص تکلیف میں ہو، آزمائش میں ہو، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں صبر کرتے رہے. بہت سارے لوگوں کو ہم نے دیکھا جب کوئی تکلیف آتی تھی، آزمائش آتی تھی، وہ 2 رکعت نماز پڑھتے تھے، صلاۃ الحاجات. اللہ نہ کرے کوئی تکلیف آئے، آزمائش آئے، آپ نماز حاجات کہہ لیں یا صلاۃ الحاجات کہہ لیں. نماز نفل پڑھنے کا انداز ہے، اور اپنے رب کی بارگاہ میں جا کے سجدے کی حالت میں دعا کریں کہ اللہ جو مشکل ہے، تکلیف ہے، آزمائش ہے، اے اللہ اس کو دور فرما. اور یہ جو تسبیح ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے رہیں. امید ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ مشکلات، آزمائش کو دور فرما دے گا. جی، آپ اس کو آیت کریمہ کی تسبیح کہتے ہیں نا، اس تسبیح کا کوئی خاص نام ہے؟ کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من یہ آیت کریمہ الظالمین. کی تسبیح. اور علماء اسلام یہ کہتے ہیں کہ اپنے گھر میں ایک حجرہ مخصوص کرو یا ایک کمرہ کہ جہاں پر تم عبادت الہی کرتے ہو، اور جب رات ہو جائے تو پورا رات کو اپنا محاسبہ کرو، اپنا حساب اور کتاب کرو کہ آپ نے پورا دن کیسے گزارا ہے.
اور اس کے بعد آپ اس مقام پر جاؤ اور سجدے میں سر رکھو اور کہو کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ پروردگار عالم تو سبحان ہے اور میں ظالمین میں سے ہوں، تو پروردگار عالم آپ کے اوپر تمام تر مشکلوں کو دور فرما دے گا۔ ویسے اگر کوئی خدا نہ خواستہ مصیبت میں ہو، کیونکہ دیکھیں ہم سبھی لوگ زندگی میں کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی نشیب و فراز سے گزرتے ہیں اور بہت زیادہ دلی طور پر اداس ہو جاتے ہیں، ایک اداسی چھا جاتی ہے اور ہمارا دل چاہتا ہے کہ بس ہم اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں۔ اس وقت صرف ہم ہوتے ہیں اور اللہ ہوتا ہے، اور وہ مقام بھی شاید اللہ تعالیٰ اس لیے لے کے آتا ہے کیونکہ وہ بندوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اس وقت یہ کس کے پاس جاتا ہے، انسانوں کے پاس جاتا ہے یا میرے پاس واپس لوٹ کر آتا ہے۔ تو اس وقت یہ تسبیح میں نے بہت سنا ہے اس کے بارے میں کہ بہت اچھی مقدار میں، کثیر مقدار میں پڑھنی چاہیے۔ تو یہ آپ بتا سکتی ہیں کہ کون سا ایسا وقت مقرر کریں یا چلتے پھرتے اس کو پڑھتے رہیں؟ کیونکہ میں نے یہ بھی سنا ہے، میں اس لیے بھی آپ سے یہ ساری باتیں پوچھ رہی ہوں کیونکہ ہم غلط بھی سن رہے ہوتے ہیں، سوشل میڈیا کی وجہ سے نا بہت ساری مس انفارمیشن بھی پھیل رہی ہوتی ہے۔ تو اس کو کب پڑھنا چاہیے، کتنا پڑھنا چاہیے، خاص دنوں میں پڑھنا چاہیے یا ہر وقت پڑھ سکتے ہیں اس کو؟ جو تسبیح انبیاء علیہ السلام کی مشکل کشا ہو تو یقیناً وہ ہمارے لیے مشکلات میں کس قدر ثابت ہوگی، مگر اس کا پڑھنے کا کوئی خاص وقت نہیں ہے، کوئی خاص طریقہ نہیں ہے۔ آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھتے رہیے، پروردگار عالم آپ کی تمام مشکلات کو دور فرمائے گا۔ کیونکہ آج کل جو سوشل میڈیا پہ جو مس انفارمیشن ہوتی ہے نا، جو فیک لوگ کچھ بھی لکھ کے اور آگے سے کہہ دیتے ہیں آپ شیئر کریں، تو یہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے آپ اس کے بارے میں ذرا اس کی اوتھینٹسٹی بھی چیک کر لیں، کیونکہ لوگ اب تو دینی تعلیمات کو بھی اس طرح سے آگے فارورڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں، کوئی بھی بیٹھ کر کوئی بھی بات کر رہا ہے۔ تو میں نے اسی لیے یہ بات پوچھی کیونکہ آیت کریمہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو کہ بڑا سیریس ہے، اور میں نے اس کے بارے میں آئے دن کوئی نہ کوئی سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے کہ جی اس کو 3 دن پڑھنا چاہیے، اس کو 90 بار پڑھنا چاہیے، تو میں نے اسی لیے آپ سے بات پوچھی کہ کیا اس کو چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں؟ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو، وسبحوہ بکرۃ واسیلا، صبح اور شام کرو۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ شاہ فرماتے تھے آزمائش اور بیماری یہ 2 لمحات ایسے جس میں اللہ بہت زیادہ یاد آتا ہے، اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ جب ایک جگہ میں نے پڑھا کہ جب بندہ تکلیف میں ہو، بالخصوص بیمار ہو، وہ جو کرا رہا ہوتا ہے نا، جب وہ کراتا ہے تو اللہ اسے ایک سبحان اللہ کہنے کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے، اور ایک سبحان اللہ کہنے کا ثواب یہ کہ جنت میں اللہ آپ کے نام کا ایک درخت لگانا شروع کر دیتا ہے۔ جس آزمائش پہ بندہ صبر کر رہا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے اجر عظیم عطا فرماتا ہے۔ قرآن کی آیت کتنی بھی پڑھیں، کثرت سے پڑھیں، لاتعداد پڑھیں، اللہ کا ذکر ہے، جتنا کریں گے اللہ آپ کو اتنا عطا فرمائے گا۔ یہ تو بہت ہی خوبصورت بات ہے۔ ہمارے پاس بس تھوڑا ہی وقت ہے ٹرانسمیشن ختم ہونے میں، اگر آپ کچھ میسج دینا چاہتے ہیں جھٹ پٹ اپنے ویورز کو صبر اور شکر کے حوالے سے۔ انسانوں کو چاہیے کہ وہ یعنی مسلمانوں کو، ہم سب کو صاحبان ایمان کو یہ چاہیے کہ وہ صبر و شکر سے کام لیں، کیونکہ پروردگار عالم کو صبر و شکر کی ادا بہت پسند آتی ہے۔ بے شک ایسے ہی ہمیشہ ہر لمحہ الحمدللہ رب العالمین کہتے رہیں، کب اس زبان سے شکوہ چھوڑ دیں، شکر ادا کریں، اللہ کے محبوب بن جائیں گے۔ بہت ہی خوبصورت بات کہی آپ دونوں نے، اور آپ دونوں کا ایک مرتبہ پھر بہت بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے، اور اتنی اچھی طریقے سے جو سادہ زبان میں جو ہم لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں اور وہ انفارمیشن آپ تک جاتی ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ اس وقت جو میرے دل میں سوال آتے ہیں یا ویورز ہم سے سوال پوچھتے ہیں یا جو ہوتا ہے نا، جو ٹاپک رکھا ہوتا ہے اس سے جو ریلیونٹ کویسچنز ہوتے ہیں میرے ذہن میں وہی بالکل سادہ الفاظ میں ان سے پوچھتی ہوں، وہ اسی طرح سے جواب دیتے ہیں۔ ہماری پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم آپ تک اوتھینٹک انفارمیشن لے کر آئیں، ہم آپ کو بتائیں کہ بھئی جیسے آج ہم نے صبر اور شکر پہ بات کی کہ صبر اور شکر ادا کرنا اللہ تعالیٰ کے آگے کتنا اہم ہے، اور یہ صرف یہ نہیں کہ رمضان ہے تو شکر ادا کر لیا، رمضان ہے تو ہم صابر بن گئے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ رمضان آتا ہی اس لیے ہے کہ یہ تمام اچھی باتیں جن کے اوپر ہم عمل کر رہے ہیں رمضان میں، اور صرف رمضان کی حد تک نہ رہے، رمضان کے بعد بھی ہم اپنی ان عادتوں کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ صرف ایسا نہیں ہے کہ جی 30 روزوں کے بعد ہماری عادتیں واپس سے ویسی ہو گئیں، ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے۔ کیوں نہ ہم آج سے ہی عہد کر لیں کہ بھئی جو اچھی اچھی باتیں ہیں وہ اپنی پرسنالٹی کا پارٹ بنائیں، اپنی زندگی میں انکارپوریٹ کریں وہ اچھی باتیں، اپنے آپ کو خود جج کریں، آپ اپنے آپ سے پوچھیں کہ آپ کہاں غلط ہیں، کہاں صحیح ہیں، کہاں عبادت میں کمی ہے، کہاں اللہ کا شکر ادا نہیں کر رہے ہیں آپ۔ اور یقین جانیے جس روز آپ نے اللہ تعالیٰ سے دوستی کر لی اور ہر سانس میں اللہ کا شکر ادا کرنا شروع کر دیا تو آپ بھول جائیں گے ہر چیز کو، آپ کو صرف اللہ یاد رہے گا اور اللہ آپ کے دل میں اتر جائے گا، اور آپ کے کام ایسے بننا شروع ہو جائیں گے کہ آپ دعائیں دیں گے مجھے
اسی میسج کے ساتھ یہ رمضان ٹرانسمیشن 8 بج چکے ہیں، ختم ہوئی۔ میرا اور آپ کا ساتھ 8 بجے تک تھا۔ اب آپ سے کل ملاقات ہوگی 1 بجے سے 3 بجے چائے ٹوسٹ اور ہوسٹ میں، نئے گیسٹ کے ساتھ، نئے چہروں کے ساتھ، اچھے ٹاپکس کے ساتھ، اور اس کے بعد کرکٹ، اس کے بعد شیف، اور اس کے بعد بہت ساری معلومات، نیوز اور ہر طرح کے کھیلوں کے میدان سے خبریں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا رکھیے ڈھیر سارا خیال۔ کل آپ سے ملاقات ہوتی ہے 1 بجے۔ سونیا سندر سائننگ آف۔ اللہ حافظ۔